LT ग्रेड, GIC लेक्चरर, UP TGT और उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम हमारी क्लास नंबर 77 में आज हम सफ़रनामा पढ़ेंगे। उर्दू के अहम सफ़रनामा निगारों और उनके मशहूर सफ़रनामों को पढ़कर आखिर में कुछ इम्पोर्टेंट MCQs भी हल करेंगे। हमारे टेलीग्राम चैनल पे सफ़रनामा से मुताल्लिक क्विज़ भी कराई जाएगी। इससे पहले हमने वहाँ पे इंशाइया और खतूत निगारी से मुताल्लिक क्विज़ करा दी है, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, और अगर लिंक से नहीं ज्वाइन कर पाएंगे तो टेलीग्राम पे जा कर के हैदरी स्टडी पॉइंट चैनल का नाम लिखिएगा तो चैनल का लोगो आएगा, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे हम क्विज़ कराते हैं और अहम स्टडी मटेरियल भी वहाँ पे प्रोवाइड कराई जाती है। तो चलिए सफ़रनामा पढ़ते हैं। सफ़रनामा की तारीफ़ क्या है? सफ़रनामा एक ऐसी नसरी सिन्फ़ है जिसमें मुल्क व बैरून मुल्क के सफ़र के मुशाहिदात, मनाजिर और अहम मालूमात को अदबी पैराए में बयान किया जाता है। आप सफ़र पे गए, सफ़र में जो कुछ आपने देखा उसको अदबी पैराए में लिख दिया, वो हो गया सफ़रनामा। उर्दू में सफ़रनामे की रिवायत 19वीं सदी के वुस्त से मिलती है बकौल खालिद महमूद। अब खालिद महमूद के मुताबिक सफ़रनामा क्या है? तो ये लिखते हैं कि सफ़रनामा में एक सयाह अपने तजर्बात व मुशाहिदात खुद बयान करता है। इस तरह से सफ़रनामा एक किस्म की आप बीती भी बन जाता है। यानी सफ़रनामा को एक किस्म की आप बीती किसने करार दिया? खालिद महमूद ने। सफ़रनामे का जो मरकज़ी किरदार होता है वो ख़ुद सफ़रनामा निगार होता है। आप गए हैं लंदन घूमने और लंदन की अहम बातों को अपने अदबी पैराए में लिख रहे हैं, अपने तजर्बात व मुशाहिदात को अदबी पैराए में लिख रहे हैं, तो आप क्या हैं? खुद उसके मरकज़ी किरदार है सफ़रनामे के। और आप सफ़रनामा जो लिखेंगे वो सीगे वाहिद मुतकल्लिम के ज़रिए लिखेंगे। यानी मैंने देखा, मैं गया, मैं इस तरह से होगा। वाहिद मुतकल्लिम के ज़रिए जब सफ़रनामा निगार अपने रूदात बयान करता है तो वो सफ़रनामा कहलाता है। पूछा जा चुका है सवाल कि किस सिन्फ़ में मुसन्निफ़ से गए वाहिद मुतकल्लिम इस्तेमाल करता है? तो सफ़रनामा में। सफ़रनामे को दरवाज़े के बाहर का अदब भी कहा जाता है। सफ़रनामा निगारी का जो मूजिद है या फिर सफ़रनामे का जो बाबा आदम है, किसे कहते हैं? तो हेरोडोटस को कहते हैं। हेरोडोटस को कहते हैं सफ़रनामा निगारी का मूजिद या फिर बाबा आदम। उर्दू में अगर सफ़रनामा निगारी की बात करें तो सबसे पहले यूसुफ खां कंबल पोश ने अजायबात फ़रंग के नाम से एक सफ़रनामा लिखा था, जो उर्दू का पहला नसरी सफ़रनामा करार दिया जाता है। यूसुफ खां कंबल पोश ने 1837 ईस्वी में इंग्लिस्तान का सफ़र किया था। इस सफ़र की रूदात को उन्होंने लिखा था और इसको पहली बार पंडित धर्म नारायण के ज़ेर एहतमाम 1847 में दिल्ली से शाये किया गया। अब अगर आपसे पूछे कि यूसुफ खां कंबल पोश का सफ़रनामा अजायबात फ़रंग कब और कहाँ से शाये हुआ? तो 1847 ईस्वी में दिल्ली से शाये हुआ। 1847 यानी आज़ादी से 100 साल पहले दिल्ली से शाये हुआ था। अजायबात फ़रंग का एक और नाम है, उसका क्या नाम है आप लोग कमेंट में बताएंगे। अजायबात फ़रंग जो उर्दू का पहला सफ़रनामा है, इसका एक और नाम है, नाम आप कमेंट में बताएंगे।
عجائبات فرنگ کے علاوہ جو ابتدائی دور کے اہم سفر نامے ہیں اور اس کے لکھنے والے ہیں کون کون ہیں، دیکھیے غور سے سنیے گا۔ نواب کریم خان نے سفر نامہ لکھا سیاحت نامہ۔ سر سید کا سفر نامہ ہے مسافران لندن۔ سر سید کے علاوہ مسافران لندن کے نام سے ایک اور سفر نامہ ہے، کس کا ہے یہ بھی کمنٹ میں بتائیے، ٹھیک ہے؟ کمنٹ میں آنسر دے دوں گا، لیکن آپ کم سے کم کمنٹ کیجئے تو صحیح۔ مرزا نثار علی کا سفر نامہ ہے سفر نامہ یورپ۔ اور نواب رام پور جن کا نام تھا محمد حامد علی خان، ان کا سفر نامہ ہے سیر حامدی، 2 جلدوں پہ مشتمل ہے۔ جعفر تھانیسری کا سفر نامہ ہے تواریخ عجیب، جس کو کالا پانی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ محمد حسین آزاد کا سفر نامہ ہے سیر ایران۔ سیر ایران بھی دیکھنے کو ملتا ہے اور NCERT میں اس کا نام سیاحت ایران لکھا ہے۔ اور شبلی کے سفر نامے کا نام ہے سفر نامہ روم و مصر و شام۔ تو یہ ابتدائی دور کے سفر نامے ہیں۔ اس کے بعد 20ویں صدی کے ابتدائی دور میں جو سفر نامے لکھے گئے ان میں مولانا عبد الماجد دریابادی کا سفر نامہ ہے سفر حجاز، جو کہ مذہبی اور علمی لحاظ سے اہم ہے۔ مذہبی جو سفر نامے ہیں ان میں ممتاز مفتی کا لبیک ہے، اور صالحہ عابد حسین کا دیار حبیب ہے، اور احمد سعید ملیح آبادی کا بغداد سے مدینہ منورہ تک۔ یہ تینوں مذہبی سفر نامے اہم ہیں۔ دیکھو دیار حبیب صالحہ عابد حسین کا ہے۔ صالح عابد حسین کا ایک اور سفر نامہ ہے جو کہ آگے ہم بتائیں گے۔ چلیے کچھ مشہور سفر نامے اور اس کے لکھنے والے۔ دیکھو سر راس مسعود کا سفر نامہ ہے جاپان کا تعلیمی نظم و نسق۔ عبد الماجد دریابادی کا ہم نے آپ کو بتایا تھا سفر حجاز ہے۔ اس کے علاوہ 2.5 ہفتے پاکستان میں بھی عبد الماجد دریابادی کا ہے۔ مہاراجہ کشن پرساد کا سفر نامہ ہے سیر پنجاب اور سفر نامہ، یہ سفر نامہ کے نام سے ہی ان کی تصنیف ہے۔ شیخ عبد القادر کا سفر نامہ ہے مقام خلافت اور سیاحت نامہ یورپ۔ خواجہ غلام الثقلین کا سفر نامہ ہے سیاحت نامہ۔ منشی محبوب عالم بنیادی کا سفر نامہ ہے عجائبات یورپ اور سفر نامہ بغداد۔ سید سلیمان ندوی کا سفر نامہ ہے سیر افغانستان۔ نشاطۃ النساء کا سفر نامہ ہے جو کہ حسرت موہانی کی بیگم تھی، سفر نامہ عراق اور سفر نامہ حجاز۔ خواجہ حسن نظامی کا سفر نامہ ہے سیر دلی، سفر نامہ ہندوستان، سفر نامہ افغانستان، سفر نامہ مصر و فلسطین و شام و حجاز۔ قاضی عبد الغفار کا سفر نامہ یہ اہم ہے، نقش فرنگ ہے، ٹھیک ہے۔ تقسیم ہند کے بعد کچھ اہم سفر نامے لکھیں گے۔ دیکھو بہت سارے سفر نامے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی کہیں گھومنے جاتا ہے سفر نامہ لکھ ہی دیتا ہے، تو سب کے سفر نامے اگر ہم بتانے بیٹھ جائیں تو بس بتاتے ہی رہ جائیں، لیکن جو اہم ہیں ہم نے ان کو لکھا ہوا ہے، اور کچھ جان بوجھ کے چھوڑ دیے ہیں، کچھ مشہور سفر نامے جان بوجھ کے چھوڑ دیے ہیں اس لیے کہ اس کے لیے ہم MCQ بنائیں۔ تو کلاس کے آخر میں ہم MCQ کرائیں گے، اگر آپ کو لگے کہ کوئی چھوٹ گیا ہے تو وہ آپ کو MCQ میں مل جائے گا، اور اگر جو چھوٹ گیا وہ MCQ میں بھی نہیں ملے تو میری کم علمی ہے، آپ کمنٹ میں ہمیں درست کر دیجیے گا کہ سر آپ نے ان کا سفر نامہ جو کہ مشہور تھا چھوڑ دیا، ٹھیک ہے۔ تو ہم یہاں پہ دونوں لوگ، آپ بھی اور میں بھی، سیکھنے کے مرحلے میں ہیں۔ کچھ چیزیں میں آپ سے سیکھ سکتا ہوں، البتہ زیادہ چیزیں میں آپ سے سیکھ سکتا ہوں، تھوڑا موڑا مجھ سے بھی آپ استفادہ کر سکتے ہیں۔ رہے نورد شوق، یہ سفر نامہ ڈاکٹر عابد حسین کا ہے۔ میں نے بتایا تھا صالح عابد حسین کا ایک سفر نامہ ہے دیار حبیب۔ اس کے علاوہ سفر زندگی کے لیے سوز و ساز، یہ صالح عابد حسین کا سفر نامہ ہے۔
ساحل اور سمندر موسٹ امپورٹنٹ ہے، سید احتشام حسین کا سفر نامہ ہے۔ ترکی میں 2 سال عبادت بریلوی کا ہے۔ ترکی میں 2 ہفتے، شرق اور وسط میں کیا دیکھا، یہ دونوں سفر نامے سید ابوالحسن ندوی کے ہیں۔ دلی سے سہارنپور ارشد القادری کا سفر نامہ ہے۔ سفر آشنا موسٹ امپورٹنٹ ہے، گوپی چند نارنگ کا ہے۔ مسافر کی ڈائری یہ بھی امپورٹنٹ ہے، خواجہ احمد عباس کا سفر نامہ ہے۔ دنیا میرا گاؤں یہ خواجہ غلام السیدین کا سفر نامہ ہے۔ یہ ہے 20 دن، ٹھیک ہے، یہ مس پرنٹ ہو گیا ہے۔ 20 دن انگلستان میں اور ایک طویل ملاقات، یہ دونوں سفر نامے وزیر اعلیٰ کے ہیں۔ زمیں اور فلک انتظار حسین کا سفر نامہ ہے۔ ابن انشا یہ سفر نامہ لکھنے کے لیے مشہور ہیں، ان کے سفر نامے دنیا گول ہے۔ ابن بطوطہ کے تعاقب میں نگری نگری پھرا مسافر، چلتے ہو تو چین کو چلیے، یہ سب ابن انشا کے سفر نامے ہیں، خصوصی طور سے یاد رکھیے گا، ابن انشا کے سفر نامے اکثر پوچھ لیے جاتے ہیں۔ جاپان چلو جاپان چلو یہ مجتبیٰ حسین کا اہم سفر نامہ ہے، امپورٹنٹ ہے۔ اب اتنے سفر ناموں کو آپ نے پڑھ لیا، کچھ چھوٹے ہیں، ظاہر سی بات ہے کچھ چھوٹے ہیں، اب جو کچھ چھوٹے ہیں نا ان کو ہم MCQ میں کر لیں گے، اس کے باوجود بھی جو چھوٹ جائیں تو آپ ہمیں کمنٹ میں کرا دیجئے گا، آپ ہمارے لیے کمنٹ میں لکھ دیجئے گا۔ چلو، اردو میں سفر نامے کی روایت کا آغاز کس صدی سے ملتا ہے؟ 19ویں صدی سے ملتا ہے۔ 1847 عیسوی میں پہلا سفر نامہ تھا، عجائبات فرنگ، تاریخ یوسفی کے نام سے بھی اس کو جانا جاتا ہے۔ 1847 عیسوی میں اس کو شائع کرایا گیا تھا دلی سے۔ اردو کا پہلا سفر نامہ کسے قرار دیا گیا ہے؟ تو عجائبات فرنگ کو۔ دیار حبیب کس ادیبہ کا ادبی لحاظ سے اہم سفر نامہ ہے؟ تو دیار حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ صالحہ عابد حسین کا سفر نامہ ہے۔ بیگم حسرت موہانی نے کس ملک کے سفر پر سفر نامہ لکھا؟ تو ان کا سفر نامہ ہے سفر عراق کے نام سے، یعنی انہوں نے عراق کا سفر نامہ لکھا۔ خواجہ احمد عباس کے سفر نامے کا کیا نام ہے؟ تو مسافر کی ڈائری ہے۔ اب میں نے آپ کو آغا اشرف کا سفر نامہ نہیں بتایا تھا، لیکن میں نے یہاں پہ آپ سے سوال پوچھ لیا ہے کہ ان میں سے کون سا سفر نامہ آغا اشرف کا ہے؟ تماشا میرے آگے، جی نہیں، یہ جمیل الدین علی کا ہے۔ دیش سے باہر ہے یا پھر دجلہ اور برساتی ہے یا پھر خواب خواب سفر ہے؟ تو دیش سے باہر یہ خواجہ اشرف کا آغا اشرف کا سفر نامہ کون سا ہے؟ دیش سے باہر۔ جہان دیگر یہ سفر نامہ ہے، کس کا ہے؟ قرۃ العین حیدر کا ہے، ٹھیک ہے۔ کوہ دماوند ان کے سفر ناموں کا مجموعہ ہے۔ اور ستمبر کا چاند یہ ان کا ایک سفر نامہ ہے، BPSC میں پوچھا گیا تھا، ٹھیک ہے، قرۃ العین حیدر کو بھی یاد رکھنا ہے۔ دجلہ، برساتی اور ڈینیوب، یہ 3 سفر نامے کس کے ہیں؟ تو یہ شفیق الرحمن کے ہیں۔ ابن انشا کا وہ سفر نامہ جس کے عنوان میں مشہور سیاح کا نام آتا ہے، ابن بطوطہ کے تعاقب میں۔ اچھا چلو ایک سوال جنرل کا بتاؤ، ابن بطوطہ کس بادشاہ کے زمانے میں ہندوستان آیا اور اس کی مشہور کتاب کا نام کیا؟ چلو مشہور کتاب کا نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس کی مشہور کتاب کا نام ہے رحلہ، لیکن یہ کس بادشاہ کے زمانے میں ہندوستان آیا تھا؟ اس کا جواب آپ لوگ لکھو کمنٹ میں۔ مستنصر حسین تارڑ کا
सफ़रनामा कौन सा नहीं है। देखो इनके 3 सफ़रनामे, मैंने इनके सफ़रनामे थ्योरी में इसलिए नहीं बताए थे ताकि मैं MCQs में बता सकूं। निकले तेरी तलाश में, उंदलुस में अजनबी और खाना बदोश, ये तीनों सफ़रनामे तारड़ साहब के हैं। और ज़मी देख फलक देख ये इंतज़ार हुसैन का है। सैयद सुलेमान नदवी का सफ़रनामा कौन सा है, तो सैर अफ़ग़ानिस्तान, ये सुलेमान नदवी का है। बेगम रियाजुद्दीन के सफ़रनामा 7 समंदर पार के अलावा एक और सफ़रनामा है धनक पर कदम। बेगम अख्तर रियाजुद्दीन का सफ़रनामा कौन सा है, 7 समंदर पार, और दूसरा सफ़रनामा इनका है धनक पर कदम। अच्छा धनक क्या होता है जानते हैं, कमेंट में लिखो तो धनक क्या होता है। रेनबो होता है अगर मैं सही बता पा रहा हूँ तो, करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग। धनक शायद रेनबो को कहते हैं। जमीलुद्दीन आली का सफ़रनामा है दुनिया मेरे आगे और तमाशा मेरे आगे। तो यही पूछ रहा है, तमाशा मेरे आगे जमीलुद्दीन आली का है और दुनिया मेरे आगे भी जमीलुद्दीन आली का है। होता है शबो रोज़ तमाशा मेरे आगे, बाजी चाहे अतफाल है दुनिया मेरे आगे, बाजी चाहे अतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शबो रोज़ तमाशा मेरे आगे। इस शेर से इन्होंने टाइटल लेकर के 2 सफ़रनामे लिख दिए, तमाशा मेरे आगे, दुनिया मेरे आगे। अच्छा ये जो शेर है किसका है, मिर्ज़ा गालिब का है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, इब्न इंशा का कौन सा सफ़रनामा नहीं है। दुनिया गोल है इब्न इंशा का है, इब्न बतूता के ताक़ुब में इब्न इंशा का। चलते हो तो चीन को चलिए, ये भी इब्न इंशा का है। लेकिन जापान चलो जापान चलो ये मुजतबा हुसैन का सफ़रनामा है। अशफाक अहमद के सफ़रनामों में से एक का नाम क्या है, तो देखो चंगू पाकिस्तान, चंगू पाकिस्तान ये अशफाक अहमद का सफ़रनामा है। बाकी ऑप्शन में हिंद यात्रा, मुमताज़ मुफ्ती का एक तवील मुलाकात, आगा का है, और निकले तेरी तलाश में किसका है, तारड़ साहब का है। ठीक है, वज़ीर आगा का और मुस्तंसर हुसैन तारड़ का। चलो एहतिशाम हुसैन के सफ़रनामे का नाम क्या है, ये तो आसान सा सवाल है। ठीक है, चलो आगे सवाल, वज़ीर आगा का सफ़रनामा क्या है, तो वज़ीर आगा का सफ़रनामा अभी मैंने बताया, ज़मी देख फलक देख इंतज़ार हुसैन का है, सैर अफ़ग़ानिस्तान सुलेमान नदवी का है, तमाशा मेरे आगे जमीलुद्दीन आली का है। अब एक तवील मुलाकात ये वज़ीर आगा का सफ़रनामा है। रामलाल का सफ़रनामा जिसमें ख़ज़ा के पत्तों का ज़िक्र है, ठीक है, टाइटल में ज़िक्र है, ठीक है, और ज़र्द पत्तों की बहार ये सफ़रनामा है रामलाल का। इंतज़ार हुसैन का सफ़रनामा कौन सा है, ज़मी देख फलक देख। पाकिस्तान यात्रा ये किसका है, देखो हिंद यात्रा मुमताज़ मुफ्ती का है, जहान दिगर ये कुर्रतुल ऐन हैदर का है, और ज़मी देख फलक देख इंतज़ार हुसैन का। पाकिस्तान यात्रा आगे सवाल आएगा इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। चलो जोगिंदर पाल का सफ़रनामा कौन सा है बताओ, तो यही है पाकिस्तान यात्रा जोगिंदर पाल का। ठीक है ना, चलो आगे बढ़ते हैं, सवालात ख़त्म हो रहे हैं। ठीक है, सवालात ख़त्म हो गए, तो हमने सफ़रनामा पढ़ा दिया आपको। ठीक है, सफ़रनामे सारे एक ही तरह से पढ़ा देते, मुमकिन है आप बोर हो जाते, लेकिन कुछ सफ़रनामे हमने थ्योरी में पढ़ाए, कुछ सफ़रनामे आपको हमने MCQs में करा दिए, तो इससे आपको मुमकिन है कुछ याद हो गया होगा। अगर कोई कसर बाकी रही है तो आप हमारे टेलीग्राम पे आइए, टेलीग्राम पे हम आज MCQ कराएंगे, क्विज़ कराएंगे जो कि सफ़रनामों पर मबनी होंगे। ओके, खुदा हाफिज़।